अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी बेज़बान ऐनी खान और आप देख रहे हैं जुर्म कहानी, वो प्रोग्राम जहां सच्चाई चीख चीख कर बोलती है और खामोशी मुजरिमों की सबसे बड़ी साथी बन जाती है। क्या हम एक ऐसे माशरे में जी रहे हैं जहां कानून सिर्फ ताकतवर की दहलीज पर सजदा करता है, जहां मजलूम की फरियाद दीवारों से टकराकर लौट आती है? रोज एक नया जुल्म, हर सुबह एक नया नोहा और हर रात एक नई बेबसी। जुर्म कहानी सिर्फ एक प्रोग्राम नहीं, ये उन आंखों की पुकार है जो सच को देखने के बाद भी बंद कर ली जाती है। ये उन लबों की सदा है जो इंसाफ मांगते मांगते खामोश हो चुके। आज हम एक ऐसे जुर्म की हकीकत से पर्दा उठाएंगे जो सिर्फ कानून की कमजोरी नहीं, हमारे जमीर की खामोशी का भी मातम है। ये दास्तान है जुल्म की और सवाल है हम सब से, क्या हम फिर भी खामोश रहेंगे या सच्चाई के साथ खड़े होंगे? आइए चलते हैं उस सच की तरफ जिसे छुपाने की बहुत कोशिश हुई, मगर जुर्म कहानी में कोई हकीकत छुप नहीं सकती। आज हम आपको एक ऐसे सनसनीखेज वाकये से रोशनास करवाने जा रहे हैं जिसने एक पूरे खानदान को सच की तलाश में कुर्ब की गहराइयों में धकेल दिया। ये वो कहानी है जहां चुप की दीवारें टूट के राज बेनकाब हुए और इंसाफ के चलते चक्रों ने एक इंसान की रूह तक लरसा। वालिद के इंतकाल के बाद घर की जिम्मेदारियां, जायदाद और वो तमाम चीजें जो एक बेटी का बुनियादी हक हैं, आहिस्ता आहिस्ता इसके हाथों से फिसलती चली गईं। इस दौरान एक इलेक्ट्रीशियन जो घर में टूट फूट ठीक करने आता था, कुछ ही अरसे में उस घर का मुस्तकिल चेहरा बन गया। मुरम्मत के बहाने आने वाला शख्स की माँ के दिल तक जा पहुंचा। बात निकाह तक पहुंची और यूं एक अजनबी मर्द अचानक घर का फैसला साज बन गया। कुछ समझ न पाई कि एक बाप की खाली जगह ऐसे आदमी ने कैसे भर दी जिसे घर की दीवारें तक अच्छी तरह मालूम ना थी। मेरा नाम निगत चुगताई है और मैं मिर्ज़ा अली बेग चुगताई की बेटी हूँ। हम लोग रावलपिंडी वेस्ट जॉइन के रहने वाले हैं। फैमिली में सिर्फ मैं, मेरी अम्मी और मेरे अब्बू होते हैं। 14 फरवरी 2022 को मेरे वालिद साहब वफात पा गए थे। उसके बाद मेरी मदर ने पैसों की लालच में कोर्ट से जाली विरासतनामा बनाया और ये शो किया कि वो इन सारी जायदादों की एक अकेली इकलौती वारिस है। मेरे वालिद साहब की अच्छी खासी प्रॉपर्टी थी, हमारी फतेह जंग में ज़मीनें भी थी और मेरे अब्बू खुद लॉयर भी थे। लंदन में भी वो काम कर चुके हैं, वहाँ पे भी वो एज अ लॉयर वर्क करते रहे, कराची में भी। उसके बाद 2023 में हमारे यहाँ शुरू से एक इलेक्ट्रिशियन आता था जिसका नाम साजिद था, जो ये एसी हो गया या सोलर हो गया, पंखे वगैरह ये सब सही करने आते थे। तो उससे शादी कर ली। मेरी मदर की एज 80 इयर्स है और उस बंदे की होगी अप्रॉक्स 30 to 35 इयर्स। उससे शादी कर ली है। अब वो दोनों ने मुझे घर से भी निकाल दिया। मुझे घर आने जाने की परमिशन नहीं है। ना मेरी मदर अब मुझसे मिलती हैं, ना वो मुझे मेरा विरासत में से हिस्सा देती हैं। यहाँ तक कि अब तो वो कोर्ट में ये भी कहती हैं कि मैं उनकी बेटी ही नहीं हूँ। मेरा केस चल रहा है सिविल कोर्ट में रावलपिंडी में ही। इसको 3 साल हो चुके हैं और पहले जो हमने एक वकील किए थे तो वो बस हमसे पैसे खाते रहे बस। अब मैंने अपने नए वकील किए जिनका नाम है मलिक शब्बीर अवान। 3 महीने से अब वो हमारा केस को हैंडल कर रहे हैं और काफ़ी हद तक आगे लेके आ चुके हैं वो केस को। पहले तो ये लोग ना डेट्स पे आते हैं, ना पेश होते हैं, ना कोई ऐसा कोई सबूत देते हैं जिसको देख के कहा जा सके कि मैं उनकी बेटी नहीं हूँ। उसके बाद मैंने सीएम पोर्टल में मरीम नवाज साहिबा को एक एप्लीकेशन भिजवाई थी कि वो इनकी एफआईआर भी काटी जाए और फौजदारी कार्रवाई भी हुई जाए। तो पहले तो मुझे बुलाया गया इधर उधर, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। उसके बाद मुझे सिविल लाइंस का जो पुलिस स्टेशन है वहाँ पे डीएसपी अजवर अली है, उन्होंने बुलवाया, उन लोगों को भी बुलवाया और उन्होंने बहुत बहुत अच्छे तरीके से कोऑपरेट भी किया और उन लोगों को भी हैंडल किया जो उनकी लालच की चालें थी वो आगे नहीं चलने दी, उनको भी वार्न किया है। जबकि वो लोग ये शो ही नहीं करते हैं कि मतलब मेरी मदर ने शादी कर ली है। केसों में भी वो यही लिखवाती हैं कि वो अभी तक उनकी बेवा है। पुलिस ने मेरी कोई शुरू में हेल्प नहीं की थी, लेकिन मैंने भी जैसे आपको बताया कि सिविल लाइंस थाने में मुझे कल बुलाया गया था
وہاں پہ جو ڈی ایس پی صاحب ہیں، پہلے میں ان کے پاس گئی تھی، بلکہ کافی دفعہ تو تھانے میں کیا بتاؤں کہ ایسی ایسی باتیں انہوں نے کہی ہیں جو کسی کو زیب نہیں دیتی ایسے باتیں کرنے کا، میری مدر نے۔ لیکن اس کے بعد میں ڈی ایس پی صاحب کے پاس گئی تھی، یہ سول لائن تھانے میں اصغر علی سر کے پاس، تو میں نے ان کو بتایا تھا کہ اس طرح ہوتا ہے، تو انہوں نے پھر مجھے بلوایا، میری مدر کو اور ساجد کو بھی بلوایا۔ ہر چیز پہ وہ بندہ قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ یہ وہی بندہ تھا جو پہلے کرایوں کے گھروں میں رہتا تھا، اب اس نے کیا کہتے 1 سال کے اندر اندر سمجھے پلاٹ بھی لے لیا، اس پہ 4 منزلہ گھر بھی بنا دیا ہے، اور کیا کہتے 3 گاڑیاں لی ہیں، 2 125 لی ہیں، کھانا پینا باہر سے سب کچھ عیاشی، سال میں 2 3 دفعہ عمرے ہو رہے ہیں، اور میں یہاں یہ ہوں آپ لوگوں کے سامنے بیٹھی ہوں کہ میں در در کی ٹھوکریں کھا رہی ہوں۔ کیس میں کورٹ میں وہ کبھی تاریخ پہ آتے ہی نہیں ہیں، پیش ہی نہیں ہوتے، اور ان کا وکیل وہ کیا کہتے ہیں ڈیٹ لے کے چلے جاتے، یہاں تک کہ تھانے میں بھی ان کے وکیل جو ہے ملک اشفاق صاحب وہ پیش ہوتے ان کے ساتھ، اور وہ ان کے ساتھ مل کے میرے کیریکٹر پہ کیچڑ اچھالتے، حالانکہ کسی وکیل کو زیب نہیں دیتا۔ جو 3rd ڈگری کا وکیل ہوگا نا وہ بھی بڑا مجبور ہو کے پھر وہ تھانے میں آتا ہے۔ بی بی نے ہار نہ مانی، وہ وراثت جو قانون نے اسے دی ہے، اسے چھینے جانے کے خلاف وہ قانونی جنگ لڑ رہی ہے۔ اس کیس میں ایسے شواہد سامنے آئے ہیں جن میں واضح تھا کہ شادی کے بعد گھر کی ملکیت اور فیصلوں پر سوتیلے باپ نے قبضہ جمانے کی کوشش کی۔ پڑوسیوں کے مطابق گھر میں ماحول ہی کچھ عرصے میں بدل گیا تھا، یہ آواز، اس کے سوال، اس کے حقوق سب دبائے جانے لگے، اور پھر وہ دن آیا جس نے اس کی زندگی کا رخ بدل دیا۔ اسے کہا گیا کہ وہ گھر چھوڑ دے۔ ابھی بھی اپنے حق کے لیے عدالتوں کے چکر لگا رہی ہے۔ اس کی خواہش صرف اتنی ہے کہ وہ اسے واپس ملے جو اس کا اپنا ہے، اپنے باپ کی چھت، اپنے باپ کی نشانی، اور وہ عزت جو کسی بھی بیٹی کا بنیادی حق ہے۔ جی نہیں، میری ماں نے دباؤ میں آ کے یہ قدم نہیں اٹھایا، میری مدر نے خود اپنی خوشی سے اٹھایا ہے، لیکن ابھی ان کو یہ نظر نہیں آ رہا ہے نا کہ اس کے پیچھے اصل کہانی کیا ہے۔ اس بندے کی شادی ہوئی بھی ہے، اس بندے کے 5 بچے ہیں، تو اس آپ میں ایسی کیا چیز ہے جو اس کی بیوی میں نہیں ہے، یا اس کی فیملی انکمپلیٹ ہے آپ کہیں؟ صرف پیسہ۔ اس دن ہوا یہ تھا، میں تو ویسے سسرال میں رہتی ہوں لیکن میں آئی تھی، میں نے اپنی مدر سے ملنے، تو اس پہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ گھر سے چلی جاؤ، ساجد کو نہیں پسند آپ کا آنا جانا۔ تو میں نے پوچھا وہ ہوتے کون ہیں؟ گھر میرے باپ کا ہے تو وہ فیصلہ کرنے والے کون ہیں؟ تو کہتے نہیں اس کو پسند نہیں، اگر نہیں نکلو گی تو گھر میں اس ٹائم رینویشن کا کام چل رہا تھا، تو وہ وہاں پہ مزدور وغیرہ اسی کے تھے ساجد کے، تو انہوں نے کیا بولا کہ یا تو تم چلی جاؤ یا ہم تمہارا سامان نکال کے باہر پھینک دیں گے، اور یہی ہوا، سامان نکال کے میرا ان لوگوں نے باہر پھینک دیا تھا، اور پھر میں چلی گئی تھی۔ اس کے بعد اب کالز کر لوں، میسیجز کر لوں، بہت کوشش کی منانے کی میں نے، بہت زیادہ، کافی حد تک، یہاں تک کہ انہوں نے اتنی ڈبل چیٹنگ کی ہے کہ مجھے ایک دفعہ میں گئی ہوں، میں نے ان سے معافی وغیرہ مانگی ہے، تو کہتے ٹھیک ہے ہم معاف کر دیتے ہیں، آپ کیس واپس لے لیں، اور کیا کہتے ہیں ہم کورٹ میں چلتے ہیں، کیس آپ واپس لیں، پھر ہم بعد کے آپس میں سیٹلمنٹ کر لیتے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، ہم کورٹ میں گئے ہیں، لیکن ان دنوں میری دیکھے خوش قسمتی تھی، اللہ نے رحم کیا کہ ان دنوں کورٹ میں چھٹیاں تھی، تو وہ میں کیس میرا واپس نہیں ہو سکا۔ ہم لوگ واپس آئے، ان لوگوں نے یہ صدر میں جی پی او کا جو وہ ٹریفک سگنل ہے، انہوں نے مجھے ہاتھ میں 30,000 پکڑائے، اور انہوں نے یہی بولا ہے کہ بس آپ گاڑی سے اتر۔ یہ سوال ذہن میں بار بار آتا ہے، کیا ہمارے معاشرے کی وہ بنیادیں جو قربت اور اعتماد پر مبنی تھیں اب لالچ اور خیانت کے خون آلود زمین پر بدل گئی ہیں؟ ہم جانتے ہیں کہ جرم صرف اسلحے سے نہیں ہوتا، کبھی یہ فریب کی مسکراہٹ، کبھی جعلی کاغذات، اور کبھی اپنے ہی رشتے کی سرد آنکھوں سے ہوتا ہے۔ سب سے گہرا سوال یہ ہے کہ انصاف تب ملے گا جب سچ سامنے آئے گا۔ میں سے یہی کہوں گی کہ میں کل بھی وہی تھی، میں آج بھی وہی ہوں، بس میں چاہتی ہوں کہ ان کی آنکھیں کھل جائیں کہ جیسا وہ دیکھ رہی ہیں ویسی کہانی نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک بہت بہت بڑی فلم ہے۔ آپ کو سوچیں اس بندے کے پورے گھر والے، جس میں اس کی وائف بھی انوالو ہے، بقول اس کے وہ یہی کہتا ہے کہ میری وائف نے نکاح کے دن مجھے خود تیار کر کے بھیجا ہے، اور ان کے والد صاحب ساجد کے نکاح میں وہ شامل تھے۔ انصاف کے لیے میں اپنے انصاف کے لیے اپیل کرتی ہوں مریم نواز صاحبہ سے، شہباز شریف سے، آئی ٹی پنجاب سے،
पुलिस का जितना भी महकमा है, मैं उन सबसे मेरी अपील है कि मैं लाड़काना से आके बैठी हूँ, मेरे वहाँ पे 4 बच्चे हैं, एक छोटी सी बच्ची 4 मंथ्स की मेरे साथ है, तो प्लीज मुझे इंसाफ जितनी जल्दी हो सके दिलाया जाए। मैं सारी उम्र शुक्रगुजार भी रहूंगी और दुआएं भी करूंगी। ये वाकया सिर्फ एक जुर्म नहीं, हमारे निजाम की हकीकत का अक्स है। तो वो शख्स जो ताकत, पैसा या रिश्ता इस्तेमाल करके सच को मिटाने की कोशिश करता है, दरअसल उससे खौफजदा है। उसको खौफ है कि सच के सामने वो बेनकाब हो जाएगा। हम सब पर फर्ज है कि खामोशी तोड़े, सवाल करें और इंसाफ के लिए आवाज बुलंद करें, क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो ये दास्तान एक और नस्ल के लिए सबक की बजाय सानहा बनकर रह जाएगी। नाजरीन, यहाँ लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद फिर हाजिर होंगे, तो हमारे साथ रहेगा क्योंकि जुर्म कहानी अभी बाकी है। वेलकम बैक नाजरीन। जुल्म कभी कभी इतना खामोश और इतना करीब से वार करता है कि इंसान यकीन ही नहीं कर पाता कि कातिल कौन है। मुल्तान के इलाके मोहल्ला गिलानिया में एक ऐसा ही दिल दहला देने वाला वाकया सामने आया, जहां 55 साला जरीना बीबी को अपने ही घर में गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। सुबह की खामोश फिजा में सुनाई देने वाली चंद गोलियां एक पूरी बस्ती के सुकून को निकल गई। और इससे भी ज्यादा दिल तोड़ देने वाली हकीकत यह है कि कातिल कोई और नहीं बल्कि वो रिश्तेदार जिसे वो अपनी औलाद की तरह चाहती थी। कहानी वो नहीं जो पहले नजर आती है, असल कहानी वो है जो पर्दों के पीछे छुपी हुई। अक्टूबर 2025 की सुबह थाना हरम गेट के इलाके मोहल्ला गिलानिया में 55 साला जरीना बीबी के अंधे कत्ल की अफसोसनाक वारदात सामने आई और कत्ल के इस वाकया का ड्रॉप सीन भी सामने आ गया, क्योंकि पुलिस ने कत्ल में मुलविस मकतूला के सगे भांजे को गिरफ्तार करके कानून के कटहरे में ला खड़ा किया। कत्ल की ये अफसोसनाक वाकया कैसे पेश आया, इसकी वजूहात क्या थी, पुलिस ने किस बुनियाद पे मकतूला के सगे भांजे को कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार किया, इसकी मुकम्मल तफसीलात आज हम जुर्म कहानी प्रोग्राम में आपसे शेयर करें। इस मुकदमे के तफ्तीशी ऑफिसर गुलाम शबीर साहब मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि ये कत्ल की अंधे कत्ल की वारदात किस तरह पेश आई थी और उन्होंने जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से एक हफ्ते के अंदर कातिल को गिरफ्तार किस तरह किया और तफ्तीश का अमल जो है वो कहाँ तक पहुंचा हुआ है। सर, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। बताइएगा कि ये वारदात किस तरह पेश आई थी, पुलिस को कैसे इत्तला मिली थी, आपने मकतूला के सके भांजे को कत्ल में गिरफ्तार किया है, किस बुनियाद पे उसको गिरफ्तार किया गया है और तफ्तीश का अमल जो है वो कहाँ तक पहुंचा। ये बेसिकली ब्लाइंड मर्डर था, क्योंकि जब इस मुलजिम ने वारदात की तो इसने अपना मुंह सर बिल्कुल लपेटा हुआ और ढांपा हुआ था, तो ये इसका सक्का भांजा ही था। मगर उस वक्त नामालूम मुलजमान के खिलाफ हमने पर्चा दिया, तो बाद में जदीद टेक्नोलॉजी जो हमें अफसरान ने दी हुई थी उसकी मदद से, सीसीटीवी कैमरास की मदद से हमने ये कत्ल ट्रेस किया है। मेरे अफसरान का इसमें बड़ा हाथ है, बड़ा अमल दखल है, उन्होंने मेरी पूरी मदद की है और मुझे गाइड किया है। यहाँ सवाल ये नहीं कि जरीना बीबी को किसने कत्ल किया, सवाल ये है कि ऐसी सोच, ऐसी संगदिली और ऐसा सफाकपन आखिर जन्म कैसे लेता है। क्या रिश्ता, मोहब्बत और खून का हक इतना सस्ता हो चुका कि चंद मरले जमीन के बदले इंसान अपने ही वजूद से जुड़ा रिश्ता काट डाले। हमारे साथ बात करने के लिए मकतूला जरीना बीबी के बेटे खुरम मौजूद हैं। मुकम्मल तफसीलात उनसे जानते हैं कि ये कत्ल की वारदात जो है ये कैसे पेश आई थी, इसकी वजह क्या थी और जो कातिल गिरफ्तार हुआ है उनका ही कजन है, उनसे जानते हैं कि उसने उनको क्यों कत्ल किया था, वाकया की मुकम्मल क्या तफसीलात है। हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानते हैं। सर, बताइएगा कि क्या कहना चाहते हैं। सबसे पहले हमें अफसोस हुआ है आपकी वालदा का बेगुनाह कत्ल किया गया है, ये वाकया क्यों पेश आया था। ये वाकया 12 रबी अव्वल वाले दिन 6 तारीख को पेश आया, तो ये हमारी खाला का बेटे ने कत्ल किया है मेरी वालदा को। तो ये कुछ जजात की वजह से और कुछ घरेलू लड़ाइयों की वजह से, उसकी सिस्टर की और छोटे भाई की वजह से। पहले वो धमकियां देते रह गए हमें कि हम आम में से किसी को मार देंगे, तो उसके बाद उन्होंने ये वकूआ किया। तो पुलिस ने फोटो वीडियो वगैरह हासिल किए तो कार्रवाई की, तो वो भी हमारा भी साथ दे रही है पुलिस।
تو اب ہے نا وہ جو قاتل ہے وہ گرفتار ہے، وہ حوالات میں بند ہے، تو کاروائی چل رہی ہے۔ ہمیں بتائیے گا کہ آپ کا ہی قریبی رشتہ دار ہے، اس کو قتل میں انوالو کیا گیا ہے، ٹھیک ہے، کس بنیاد پہ پولیس نے اس کو گرفتار کیا گیا تھا، اور وہ قتل کرنے کے بعد وہ یہیں پہ رہا ہے، غائب ہو گیا تھا، کس طرح اس کو گرفتار کیا؟ وہ پہلے تو یہاں سے غائب رہا، تو تقریباً کوئی 2 مہینے غائب رہ گیا، تو اس کی اپنی عبوری ضمانتیں کروا کے پھرتا رہا، تو پھر جب کینسل ہوئی تو پھر وہ پکڑا گیا۔ اب پولیس نے اب اس کو گرفتار کر لیا ہے، اس کی مین وجہ کیا تھی؟ آپ کا خاندانی مکان تھا، آپ کی فیملی مسئلہ کیا وجہ تھی اس سے؟ خاندانی مکان تھا، اس کی وجہ تھی، اور گھریلو جھگڑے کی وجہ، اس کی سسٹر کی وجہ سے، تو انہوں نے بھڑکایا چڑھایا جو بھی، تو اس نے یہ قتل کیا ہے۔ اب آپ کا اداروں سے کیا مطالبہ ہے اس حوالے سے؟ آپ کی والدہ کا قتل ہو گیا، قاتل بھی پکڑا گیا ہے، کیا مطالبہ کرتے ہیں؟ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اس کو سخت سخت سزا ملنی چاہیے، ہمیں انصاف چاہیے۔ ہمارا مریم نواز سے بھی یہی گزارش ہے کہ ہمیں ہماری والدہ کے قتل کا ہمیں انصاف ملنا چاہیے۔ یہ بھی بتائیے گا کہ وہ جو آپ کا قاتل ہے، آپ کا قریبی رشتہ دار، اس کا نام کیا تھا، اور وہ یہاں پہ آپ کے گھر اس کا آنا جانا بھی رہتا تھا؟ صبح سویرے جب اس نے قتل کیا وہاں پہ موجود تھے یا گھر والوں کی غیر موجودگی میں قتل کیا گیا؟ وہ ہمارا قریبی رشتہ دار ہے، خالہ کا بیٹا ہے۔ اور اذیت ناک سوال ہے نظام انصاف، معاشرتی رویوں اور خاندانی ٹوٹ پھوٹ کے بارے میں۔ اگر ایک ماں جیسی خالہ اپنے بھانجے کے ہاتھوں گھر میں قتل ہو جائے، پھر کون سا دروازہ محفوظ ہے، کون سا رشتہ محفوظ ہے؟ ریاستی اداروں کے لیے یہ لمحہ فکری ہے کہ گھریلو تنازعات، وراثتی جھگڑے اور ذاتی دشمنیاں کب تک خون بہاتے رہیں گی؟ انصاف کی رفتار کب تیز ہوگی اور وہ نظام کب مضبوط ہوگا جو ایسے مجرموں کو بر وقت پکڑ سکے؟ اس سے پہلے کہ کوئی اور گھر سوگ میں ڈوب جائے، زرینہ بی بی کی یاد میں آج بھی گھر کی دیواریں خاموش ہیں، مگر ان کی خاموشی ایک چیخ ہے جو تب تک گونجتی رہے گی جب تک انصاف نہ ہو جائے، کیونکہ اگر ہم آج نہیں جاگے تو کل وہی المناک کہانی ایک نئے گھر میں ایک نئی ماں کے ساتھ دہرائی جائے گی۔ ناظرین، یہاں لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا کیونکہ جرم کہانی ابھی باقی ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، کبھی صوفیوں کا شہر کہلانے والا ملتان آج خوف اور جرم کی ایک ایسی تصویر بن چکا جس میں ہر چہرہ بے یقینی کا شکار ہے۔ یہ وہی شہر ہے جہاں کبھی امن کی دعائیں دی جاتی تھیں، مگر اب گولیوں کی آوازیں اذانوں کو بھی دبا دیتی ہیں۔ چوری، ڈکیتی، راہزنی اور قتل و غارت کی وارداتیں اس قدر بڑھ چکی کہ عام شہری کے لیے اب گھر سے نکلنا بھی ایک خطرہ بن گیا۔ پولیس اپنی روایتی کارروائیوں تک محدود ہے اور عوام اپنے ہی شہر میں غیر محفوظ۔ تفصیلات جانتے ہیں آصف شاون کی اس رپورٹ میں۔ ملتان کی گلیاں دوسرے روز یہی کہانی سننے کو ملتی ہے۔ کیا یہ وہی نوجوان نہیں جو کبھی روزگار کی تلاش میں نکلتے ہیں، کبھی معاشی مایوسی، نشے اور محرومی ان کے راستے کو جرم کی طرف موڑ دیتی ہے؟ یہ جرم صرف بندوق سے نہیں، یہ جرم معاشرتی ناانصافی، نظام کی بے حسی اور عدالتوں کی تاخیر سے بھی جنم لیتا ہے۔ دوسری طرف وہ لوگ جن کے گھروں سے پیارے چھن گئے، وہ آج بھی دروازے کی آہٹ پر چونک اٹھتے ہیں کہ شاید انصاف کا کوئی پیغام آ گیا، مگر ہر بار مایوسی ہی ان کے در پر بیٹھ جاتی ہے۔ جرائم کا اضافے کا جو وجہ ہے، بیسک وجہ ہے کہ جو ایوانوں میں بیٹھ کر باتیں کی جاتی ہے کہ وی آئی پی کلچر ختم کر دیا گیا، کوئی انفلوئنس نہیں کر سکتا، لیکن ابھی بھی وہ باتیں موجود ہے، اور جو ہماری پولیس ہے اور جو بااثر افراد ہیں وہ قانون کو اور اداروں کو اپنے بس میں کرتے ہیں اور بے گناہ لوگوں کو اس میں ملوث کرتے ہیں، تو پھر جنگ آمد، تنگ آمد بجنگ آمد ہے، تو قانون اور انصاف جب ان کو نہیں دلا پاتا تو وہ قانون اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں۔ اور اصل وجہ بھی یہی ہے کہ ہماری جو پولیس ہے یہ صرف تھانوں کی حد تک محدود ہے۔ کبھی میں آپ سے ہی گزارش کروں گا کہ آپ کبھی تشریف لے جائیے گا جب یہ رات کو پیٹرولنگ کر نکلتے ہیں، ان کے ساتھ کوئی آفیسر نہیں ہوتا ہے، ان کو صرف مٹرولہ دے دیا جاتا ہے اور یہ صرف پوزیشن بتانے میں مصروف ہوتے ہیں، اور کرائم اور کرمنل وہ سرگرم۔ اس کو اگر ختم کرنا ہے تو ان کو اپنی ڈیوٹیز، اپنے فرائض، اور لوگوں کے درمیان اب احساس محرومی پیدا ہونا شروع ہو گیا ہے۔ لٹیگنٹس کو عدالتوں سے بھی وہ انصاف کے تقاضوں کے مطابق
मुयस्सर नहीं आ रहा और ना ही क्रिमिनल्स को ग्रिप की जा रही है। महकमे तो बना दिए गए हैं पैरेलल, वो पीरा हो, सीसीडी हो, व्हाटएवर जो भी बनाए, लेकिन इनको अपनी ड्यूटी अपनी डोमेन में रहकर इंसाफ के तकाजों के मुताबिक करनी चाहिए। ये अब एनक्रोचमेंट के हवाले से देखा जाए डिपार्टमेंट जो बना दिया गया, लेकिन इधर से ये विजिट करके जाते हैं और पीछे वो दोबारा वो चीजें इंस्टॉलेशन हो जाती हैं। क्या उसको कोई चेक है? क्या उसको दोबारा चेक किया जाता है कि रोज की बुनियाद पर क्यों नहीं किया जाता? क्या ड्यूटी यही है इनकी कि एक दफा गुजर गए शोर मचाते हुए, हूटर बजाते हुए, और उसके बाद दोबारा नहीं देखना? ऐसा देखना पड़ेगा अगर। और ये एक और मैं बात बताऊं, क्राइम जरूरी नहीं है कि चोरी कर ली, ठगी कर ली, ये भी क्राइम है कि जो आजकल प्राइसेस के हवाले से बात चल, आप 10 दुकानें विजिट कर लें, हर दुकान की अपनी प्राइस है हर कमोडिटी की, लेकिन उसको कोई चेक करने वाला नहीं है। क्यों? ये डायरेक्ट असर एक परचेजर के ऊपर, आम आदमी के ऊपर होता है, इसको भी देखना जरूरी है। तो मेरी आपसे गुजारिश है आपके चैनल के तवज्जुह से कि इस चीज को भी हंगामी बुनियाद के ऊपर चेक किया जाए। हम सब ने माजी में यही मंजर देखे, कभी कादिरपुरा में दोहरे कत्ल की वारदात, कभी बीजेड के इलाके में लाखों का नुकसान। सवाल ये नहीं कि जुर्म क्यों होता है, सवाल यह है कि जुर्म के बाद इंसाफ क्यों नहीं होता। हम रोज देखते हैं किसी का मोबाइल छिन गया, किसी की मोटरसाइकिल चोरी होगी, किसी का घर लुट गया, लेकिन पुलिस सिर्फ एफआईआर दर्ज करके खामोश हो जाती है। पुलिस पेट्रोलिंग में कमी, नाकिस तफ्तीश, मुकदमात के इंतराज में ताखीर, यही वो वजूहात हैं जिससे जराम पेशा नासिर के हौसले बढ़ रहे हैं। एक शहरी ने बताया, रात को बाजार या सड़कों पर निकलना अब नामुमकिन सा लगता है। मेरे बेटर से मोटरसाइकिल और नकदी छीनी गई, मगर पुलिस ने डकैती की बजाय चोरी का मुकदमा दर्ज किया। अगर यही इंसाफ है तो फिर जुल्म की तारीफ क्या है? मैं इस बारे में कहूँगा कि काफी कुछ अर्सा बहुत अच्छा पुलिस का निजाम रहा है और वारदातों में काफी हद तक कमी आ गई थी। अब कुछ अर्से से दोबारा वारदातें स्टार्ट हो गई हैं। खवातीन से मार्केटों में पर्स स्नैच कर लिए जाते हैं, लोगों से मोबाइल छीन लिए जाते हैं, और इसके अलावा ये हो रहा है कि मेरे बेटे से मोटरसाइकिल छीन ली गई और उससे मोबाइल था वो छीन लिया, वारदात हुई, रॉबरी हुई। रॉबरी की अपनी एप्लीकेशन दी, जब हमारे पास एफआईआर कट के आई तो उसमें जो दफात थी वो ये थी कि मेरी मोटरसाइकिल खड़ी की थी, कोई चोरी करके ले गया, और वो खाली मोटरसाइकिल की थी, मोबाइल भी खत्म हो गया, उसमें से जो पैसे छीने गए थे वो भी खत्म हो गया। ये कल्चर अभी तक हमारा नहीं बदला, जो इंतहाई तकलीफें है, और इस वक्त लोग दोबारा परेशान हो गए। तो सुकून का सांस गुजरा है, अब दोबारा लोगों का वो डर खौफ जो था वो खत्म हो गया। बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा इंतजाम थे आज से कुछ अर्सा पहले, लेकिन अब दोबारा वही वारदातें पर्स खींचने की और मोटरसाइकिल चोरी की ये आम हो गई हैं। तो मेरी गुजारिश है कि इन वारदातों में दोबारा जिस तरह पहले इंतजामिया ने कंट्रोल किया तो दोबारा कंट्रोल किया जाए। जगह जगह आपने नाके लगाए हुए हैं, लेकिन उन नाकों को कोई फायदा नहीं है, अवाम परेशान है। तो मेरी आपसे अपील है कि इनको वारदातों को के लिए आप जो है कोई ऑपरेशन करें या कोई इसके लिए मजीद कोई आप अहकाम जारी करें। जनाब, ये कहानियां महज खबरों की सुर्खियां नहीं बल्कि एक ऐसे निजाम का नोहा है जहां इंसाफ कमजोर और मुजरिम ताकतवर नजर आता है। क्या हमारे इदारे सिर्फ आदाद शुमार के मुहाफिज बनकर रह गए? क्या कोई पूछेगा इन वारदातों का अंजाम क्या होगा, और उनके घरों के सन्नाटे कब खत्म होंगे जिनके दरवाजों तक अभी तक इंसाफ की दस्तक बाकी है? अगर कानून की गिरफ्त इतनी कमजोर रही तो फिर कल कोई भी महफूज नहीं रहेगा, न घर, न बाजार, न शहर और न उम्मीद। नाज़रीन, जुर्म की दुनिया अंधेर नगरी की तरह है जहां लालच, नफरत और खुदगर्जी के साए मंडलाते हैं। लेकिन याद रखें, अंधेरे चाहे जितने भी गहरे हों, इंसाफ की रोशनी हमेशा अपना रास्ता बना देती है। हर जुर्म एक सबक छोड़ जाता है, हर मुजरिम की कहानी इबरत की एक तहरीर होती है। हमें चाहिए कि इन कहानियों से सीखें, खुद को और अपने मुआशरे को महफूज रखने के लिए कानून, इखलाकियात और इंसानियत की हुदूद को न सिर्फ पहचानें बल्कि उन पर अमल भी करें। ये थी आज की जुर्म कहानी, एक ऐसी दास्तान जो हकीकत पर मबनी थी, समकाबूज भी और सजनीखेज भी। अगली बार फिर हाजिर होंगे नई कहानियों के साथ जहां जुर्म बेनकाब होगा और इंसाफ की गूंज सुनाई देगी। तब तक के लिए अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।